अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन रब्बी ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ्री ग्राफिक डिज़ाइनिंग कोर्स के मेरे प्यारे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी ज़ुबान में रखें और सब खैरियत से रहें। अच्छा, आज है आपका लेक्चर नंबर 6, ठीक है। और आज हम लोगो बनाना सीखेंगे, ठीक है, कि एक स्टाइलिश सा लोगो हम किस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है। हम पिक्सेल लैब में आएंगे। पिक्सेल लैब असल में ज़्यादातर जो यूज़ होती है ना, वो इसी किस्म के कामों में, लोगो डिज़ाइनिंग में बेस्ट रहती है, ठीक है। तो इसको हम ज़्यादा लोगों के हिसाब से यूज़ करते हैं। बाकी पोस्टर और पम्फलेट वगैरह या पोस्ट वगैरह जो होती हैं ना, वो नेक्स्ट इंशाल्लाह जो एप्लीकेशन हम यूज़ करेंगे उन पे हम ज़्यादा फोकस रखेंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे इजीली बन जाते हैं। हमारे पास पिक्चर्स टेम्पलेट्स वगैरह भी मिल जाती हैं हमें। तो यहाँ पे जो है ना, हम इजीली लोगो डिज़ाइनिंग जो है ना वो कर सकते हैं। इसके अलावा भी काफ़ी काम किए जा सकते हैं, ठीक है। फ़ोटो एडिटिंग होती है, मज़ीद भी होते हैं काम, लेकिन हम जो है ना ज़्यादा इसको जो यूज़ करते हैं, मैं ज़्यादातर जो है ना लोगों के लिए इसको यूज़ करती हूँ, ठीक है। हम KY के लिए जो है ना एक लोगो बनाना सीखते हैं, ठीक है। इतना ज़्यादा मुश्किल मैं नहीं आप लोगों को सिखाऊंगी, ठीक है। इजी वे में बताऊंगी। हर एक का अपना तरीक़ेकार होता है। कुछ लोग इसको बड़े मुश्किल वे में लेके जाते हैं, लेकिन मैं इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत आसानी से ये सिखा दूँगी, ठीक है। यहाँ पे हमने लिखा है KY और इसको यहाँ पे हम फ़ॉन्ट्स में आके चेंज करेंगे। इसका कोई एक अच्छा सा फ़ॉन्ट लेंगे, ठीक है, बोल्ड टाइप होगा। और देन हम बीच में से जो कट वाला एक होता है वो बनाएंगे इसका, ठीक है। यहाँ नीचे भी इंग्लिश फ़ॉन्ट्स हैं, वहाँ से देख लेते हैं कोई। यहाँ पे नीचे जो जब इसको स्क्रॉल डाउन करके आएंगे ना, तो यहाँ पे ये वाला फ़ॉन्ट है, ठीक है। मैंने ये वाला यूज़ किया है, APKHU फ़ॉन्ट 010, ठीक है। ओके करेंगे और ये आ गया है हमारे पास फ़ॉन्ट। यहाँ से इसकी पैडिंग के ऑप्शन में जाके पैडिंग जो है वो इंक्रीज़ कर लेंगे, ठीक है, ताकि इसका कट कहीं से भी ना हो। और कलर के ऑप्शन में आके इसको डार्क ब्लैक कलर करेंगे, ठीक है। और इसमें जो स्पेसिंग है वो थोड़ी कम करेंगे, ठीक है। K और Y जो है वो साथ हों, ये भी हो सकता है। और इसके अलावा यहाँ पे एक फ़ॉन्ट जो होता है ना लंबाई वाला, वो हम अगर चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैं वो वाला यूज़ करती हूँ। यहाँ से ये इंट्रो वाला फ़ॉन्ट यूज़ कर रही हूँ मैं, ठीक है। और कलर इसका डार्क ब्लैक कर दिया हमने। और स्पेसिंग इसकी यहाँ पे मैं मज़ीद काम करूँगी, ठीक हो गया। अच्छा, ये तो यहाँ पे हो गया। अब इसको हम एक शेप के ऑप्शन में आके एक शेप लेंगे, ठीक है, और इसको यहाँ से बिल्कुल पतला सा कर देंगे, ठीक है। और टिक करेंगे, ठीक है। यहाँ से हल्का सा कट लगाएंगे इसके अंदर, ठीक है, ऐसे ये कट होगा। अब ये देखें, ये इस तरीके से इसमें जैसे कट शो हो रहा है आपको, ये तो यहाँ पे हो गया। अब यहाँ इसको करेंगे मर्ज, ओके करें। ठीक है, ये मर्ज हो गया। और यहाँ फिर शेप्स वाले ऑप्शन में आए, यहाँ से हम अब लेंगे ये वाली शेप, ठीक है। इसका कलर यहाँ से करती हूँ मैं ब्लैक, ताकि आप लोगों को समझ आए। और यहाँ से बिल्कुल इसको इतना कर लेंगे, ठीक है, बिल्कुल ना इसको पतला सा, ये देखें, ये वाली शेप लेके यहाँ से यूं कर लेनी है, ठीक है। ओके करें, इसको यहाँ से यूं करें और इसको यहाँ पे सेट करें।
جو نیچے والی ہماری لیئر ہے نا KY والی، اس کو یہاں پہ ہم کر لیتے ہیں لاک، اور یہ جو اوپر ہے اس کو یہاں پہ سیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس طرح آ گیا. اسی کی کریں گے ہم کاپی. ٹھیک ہے، اور یہاں سے اس کو یوں گھما لیں گے. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں سے اب یہ جیسے یہ کٹ لگ گیا اس کو. ٹھیک ہے، یہ ایک اچھا سا جو ہے نا ڈیزائن بن جاتا ہے. آپ کسی بھی ورڈ کو اس طریقے سے کٹ کی صورت ڈیزائن دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ پھر اس کو ہم کر دیں گے مرج. ٹھیک ہو گیا. اور اب بیک گراؤنڈ اگر ہم اس کا کلر کرتے ہیں کوئی اور، تو یہ دیکھیں بیچ میں وائٹ کلر شو ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ہم کریں گے ریموو. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم ریز کلر میں آئیں گے. ٹھیک ہے، اور یہ وائٹ کلر یہاں سے اس کی ٹالرنس بالکل آپ فل کر کے اور اس کو کٹ کر لیں. ٹھیک ہے، یہ اس طریقے سے کٹ ہو گیا. اور فونٹ آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ کو مزید کوئی اس سے اچھا فونٹ ملتا ہے تو آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں. یہاں پلس ٹیکس پہ آئیں گے اور یہاں پہ ہم لکھیں گے آن لائن اکیڈمی. اوکے کریں. ٹھیک ہے، اور اس کو یہاں پہ ہم سیٹ کریں گے. فونٹ یہاں سے ہم لیں گے یہاں سے یہ والا جو فونٹ ہے میں یہ اپلائی کروں گی اس کو. یہ کچھ اچھا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں سے ایک شیپ لیں گے کوئی بھی. ٹھیک ہے، اور اس کا کلر بالکل یہاں سے پیسٹی کام کر دیں گے. ٹھیک ہے، اب یہاں پہ وہ دیکھیں نظر نہیں آ رہا لیکن وہ وہاں پہ موجود ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے اس کو ہم سب کو کریں گے مرج. ٹھیک ہے، اور اب یہاں پہ ہم اس کو ٹیکسچر اپلائی کر سکتے ہیں. آپ کرنا چاہیں تو وہ کر لیں. ٹھیک ہے، اور اگر وہ نہیں کرنا چاہتے تو آپ یہاں پہ اس کو ایسے کوئی کلر میں رکھنا چاہیں تو وہ بھی رکھ سکتے ہیں ٹیکسچر سے. یہاں سے آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں. سلور ٹیکسچر آپ کرنا چاہیں تو وہ بھی آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ گولڈن ٹیکسچر کو اپلائی کرنا چاہیں تو وہ بھی لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے جو آپ کو بہتر لگتا ہے آپ وہ لے لیجئے. جیسے میں نے یہ والا لیا ہے، اس پہ رونگ پریس کر کے یہاں سے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. اور یہاں سے یہاں ٹیکسچر پہ آئیں، پلس پہ جائیں. ٹھیک ہے، اور یہ جو ابھی آپ نے لیا یہ آپ یہاں سے اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے یہ دیکھیں آپ اس کو اسکیل کر سکتے ہیں، یعنی کہ یہ جو پکچر تھی یہ آپ پوری رکھنا چاہتے ہیں یا کام رکھنا چاہتے ہیں، یہ پوری اس طریقے سے آ سکتی ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ دوسرا جو ابھی ڈاؤن لوڈ کیا وہ کرنا چاہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اور یہاں پہ بیک گراؤنڈ کے آپشن میں آئیں. ٹھیک ہے، یہاں یہ امیجز پہ آئیں. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہاں پہ بنائے آپ کو ٹیمپلیٹس مل رہے ہیں. یہاں سے میں یہ والا سلیکٹ کروں گی. ٹھیک ہے، اوکے کروں گی، اور یہاں سے
آپ ایسے رکھنا چاہیں تو ایسے رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو دوسرا ٹیکسچر تھا وہ بھی میں اپلائی کر کے چیک کرتی ہوں، وہ اچھا لگ رہا ہے تو وہ اپلائی کر لیتے ہیں. یہ زیادہ اچھا لگ رہا ہے میرے خیال سے. ٹھیک ہے، اور یہاں سے ہم شیڈو وغیرہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں سے ہلکا سا انیبل کر کے یہ دیکھیں، یہ اچھا لگ رہا ہے اس طریقے سے. ٹھیک ہے، یہاں پہ اب یہ دیکھیں ایک بالکل ریئلسٹک سی جو ہے نا یہ لک دے رہا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ ایسے اپنے نام کا بنانا چاہیں، کسی کلائنٹ کے لیے بنانا چاہیں، ٹھیک ہے، تو آپ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو میں امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا، اور یہ دیکھنے میں بہت پیارا لگتا ہے. کریٹیوٹی انسان کی اپنی ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کو مزید بہترین بنا سکتے ہیں. میں نے آپ کو آئیڈیا دینا ہوتا ہے، آپ کو کر کے دکھانا ہوتا ہے، باقی آپ نے اپنے حساب سے اور اس سے بہترین جو ہے نا مجھے کر کے دکھانا ہے. ٹھیک ہے، اب آپ نے اپنی پریکٹس کرنی ہے. سلامت رہیں، خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.